तुर्क बादशाहों को इस्लाम से खुसूसी मोहब्बत थी। ये मोहब्बत अकीदत की झील में जन्म लेती थी और तसव्वुफ के पालने में पलती थी। और ये लोग जब जवान होते थे तो ये ज़िंदगी के हर लम्हे को इस मोहब्बत की तस्वीर में समोने में लग जाते थे। सुल्तान मोहम्मद सानी इस्तांबुल का फातह था। सुल्तान ने 21 साल की उम्र में इस्तांबुल जैसा नाकाबिल तस्खीर शहर फतह करके तारीख को हैरान कर दिया। नौजवान सुल्तान ने दुनिया की अस्करी तारीख में पहली बार बहरी जहाज पहाड़ पर चढ़ा दिए और पहाड़ से सरका कर दोबारा समुद्र में उतार दिए। ये 1453 के शुरू में इस्तांबुल पहुंचा तो इस्तांबुल के शहरियों ने हसब महमूल गोल्डन हार्न के दाने पर आहनी जंजीर चढ़ा दी और बास्फोरस में मसाला डालकर समुद्र को आग लगा दी। सुल्तान के साथ 80,000 फौजें थी। सुल्तान ने फौजियों को हुक्म दिया कि इस्तांबुल की एशियाई साहिलों पर उतरें, पहाड़ों पर चढ़ें, जंगल काटें, पहाड़ के ढलवानों पर तख्ते लगाएं, इन तख्तों पर जानवरों की चर्बी मलें और जब यह काम मुकम्मल हो जाए तो वापस आकर सुल्तान को इत्तला दें। इस्तांबुल 7 पहाड़ियों पर फैला हुआ शहर है। ये शहर 1453 तक सिर्फ यूरोपीय साइड की पहाड़ियों तक महदूद होता था, जबकि एशियाई पहाड़ियों ने इस वक्त गहरे जंगलों का लिबास पहन रखा था। सुल्तान के हुक्म पर जंगल काटा गया, दरख्तों के तने काटकर तख्ते बनाए गए। ये तख्ते पहाड़ की चोटी तक नस्ब कर दिए गए। सुल्तान ने मुशाहिदा किया और ये तख्ते अब पहाड़ की दूसरी तरफ गोल्डन हार्न तक लगाने का हुक्म दे दिया। इस हुक्म की तमील भी हुई। सुल्तान ने तख्तों पर जानवरों की चर्बी लगवाई और इसके बाद हुक्म दिया बहरी जहाज़ों को पहाड़ तक लाया जाए, फिर उन्हें रस्सों से बांध कर खींचा जाए, पहाड़ की चोटी तक लाया जाए और बाद अज़ां उन्हें रस्सों के साथ बांधकर पहाड़ की दूसरी समत समुद्र में उतार दिया जाए और ये काम सिर्फ एक रात में मुकम्मल होना चाहिए। सुल्तान के इस अजीब और गरीब हुक्म की तमील भी हुई। कुस्तुनतिनिया के शहरी मज़े से सोते रहे और तुर्क फौज अपने जहाज़ पहाड़ पर चढ़ाकर गोल्डन हार्न में उतारती रही। अगली सुबह कुस्तुनतिनिया के अवाम की आंख खुली तो वो गोल्डन हार्न में तुर्कों के जहाज़ देखकर हैरान रह गए। ये अज़म की जादूगरी थी और ये जादूगरी न सिर्फ इस्तांबुल की फतेह का बायस बनी बल्कि इसने इस्लामी सुल्तान ऑस्ट्रिया की दीवारों तक फैला दी। तुर्की हुकूमत ने इस्तांबुल में तोपकापी पेनोरामा के नाम से एक 3D थिएटर तमीर करवाया। ये गुंबजनुमा इमारत है जिसके ऐन दरमियान में दायरे की शक्ल का एक वसी टेरेस है। इस टेरेस के चारों तरफ गुंबज की तरह गोलाई में सिनेमा स्क्रीन है और इस स्क्रीन पर सुल्तान फातेह के हमले के मंजमम फिल्म चलती है। ये आवाज़, तस्वीर और रंगों का एक ऐसा खूबसूरत जाल है जो आपको टेरेस पर चढ़ते ही इस अजीम जंग का हिस्सा बना देता है। आपके सामने गोले फटते हैं, लोग फसीलों से गिरते हैं। सुल्तान फातेह इस्तांबुल के किले की तरफ इशारा करता है। किले के सिपाही किला बचाने के लिए जाने देते हैं। किले की दीवारें टूटती हैं। आप टूटी हुई दीवारों के पीछे 1453 का इस्तांबुल देखते हैं और आपके कानों में सुल्तान फातेह की जंगी बैंड की मुसलसल आवाज़ें आती हैं। ये ज़मीन से लेकर आसमान तक एक वसी 3D स्क्रीन पेंटिंग है और रोशनी और आवाज़ की वजह से आप एक सेकंड में इस पेंटिंग का हिस्सा बन जाते हैं। मैंने इस नौयत का पेनोरामा दूसरी बार देखा। मुझे पहला तजुर्बा बेल्जियम के शहर वाटरलू में हुआ था। बेल्जियम की वजारत सियाहत ने वाटरलू की तारीखी मैदान में वाटरलू जंग का 3D पेनोरामा थिएटर बना रखा है। मैं ये थिएटर और इस थिएटर में नेपोलियन की जंग का आखिरी हिस्सा देखकर हैरान रह गया। लेकिन तोपकापी पेनोरामा वाटरलू के पेनोरामा सेंटर से ज़्यादा अच्छा और एडवांस है और आप अगर इस्तांबुल में इसकी विज़िट नहीं करते तो आपकी सैर मुकम्मल नहीं होती। मैं वापस सुल्तान फातेह की तरफ आता हूँ। सुल्तान फातेह ने इस्तांबुल की फतेह के बाद शहर में 40 अजीम मसाजिद बनवाईं। इसने हज़रत अबू अयूब अंसारी के मज़ार के साथ सुल्तान अयूब के नाम से इंतहाई खूबसूरत मस्जिद बनवाई। सुल्तान फातेह की कामयाबी से कबल आया सोफिया इस्तांबुल शहर की खूबसूरत तरीन इमारत थी। ये यूरोप का अजीम तरीन चर्च था। ये तेमीराती मयार, खूबसूरती और शिकवा में वेटिकन सिटी के सेंट पेटर्स चर्च के बराबर था। सुल्तान फातेह ने इस इमारत को भी इस्तांबुल की फतेह की तरह चैलेंज बना लिया। चुनांचे इसने इस्तांबुल में आया सोफिया के तर्ज पर मसाजिद बनवाना शुरू कर दी। ये मसाजिद आया सोफिया की तरह ज़मीन से 10-12 मीटर बुलंद चबूतरों पर बनाई गईं। इनके मीनार आया सोफिया की तरह नोकीले और बुलंद थे। इनके गुंबज भी आया सोफिया की तरह वसी और हैरान कुन हद तक ऊंचे थे और इनके अंदर भी आया सोफिया की तरह रंगीन शीशे लगे थे और इंतहाई बुलंदी पर अंदर की तरफ गैलरियाँ भी थीं। ये आया सोफिया की तरह पुरशकवा मगर मोहब्बत और अकीदत में गंदे हुए इमारतें हैं। सुल्तान फातेह ने शहर के वस्त में अपने नाम से भी एक मस्जिद तमीर करवाई।
یہ مسجد 1463 میں شروع ہوئی اور 1470 میں مکمل ہوئی۔ یہ مسجد سلطان فاتح مسجد کہلاتی ہے۔ سلطان فاتح کا مزار بھی اسی مسجد کے پہلو میں ہے۔ سلطان کے مزار کے ساتھ اس کے خاندان اور دوستوں کا چھوٹا سا صاف ستھرا قبرستان بھی ہے۔ یہ مسجد تعمیراتی شاہکار ہے۔ یہ آپ کو شہر کے 2/4 حصے سے دکھائی دیتی ہے اور آپ کی نظر جو ہی اس کے نیلے گنبد اور سیٹیلی مینار پر پڑتی ہے، یہ مسجد آپ کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے، اور آپ جو ہی اس مسجد کی دہلیز پر قدم رکھتے ہیں، آپ مسجد سلطان فاتح کے شکوہ میں گم ہو جاتے ہیں۔ یہ مسجد عقیدت اور محبت کی عظیم تحریر ہے، جسے سلطان فاتح 49 سال کی عمر میں دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے استنبول کی سنہری زمین پر لکھ کر گیا تھا۔ یہ مسجد ایک روایت بھی تھی اور سلطان فاتح کے بعد آنے والے زیادہ تر ترک حکمرانوں نے اس روایت پر عمل کیا۔ یہ اپنی زندگی میں اپنی مزار کی جگہ منتخب کرتے تھے۔ اس جگہ کے ساتھ سلطان فاتح جیسے مسجد بنواتے تھے، فوت ہوتے تھے اور اس مسجد کے پہلو میں دفن ہو جاتے تھے۔ ان مساجد کے صدقے ان کے مزار آج تک قائم ہیں اور لوگ 300-400 سال بعد بھی ان کے مزارات پر فاتح پڑھ رہے ہیں۔ سلطانوں کے بعد شاہی خاندانوں نے بھی اپنی اپنی استطاعت کے مطابق استنبول میں مساجد تعمیر کروائیں۔ یہ مساجد بھی آیا صوفیہ اور مسجد سلطان فاتح کے طرز پر تعمیر ہوئیں اور یہ بھی دیکھنے کے لائق ہیں۔ سلطان فاتح اور سلطان ایوب حضرت ابو ایوب انصاری کے بعد سلیمانیہ مسجد، یہ مسجد مشہور ترک بادشاہ سلیمان دی گریٹ نے بنوائی تھی۔ سلطان سلیمان کا مزار بھی سلطان فاتح کی طرح مسجد کے پہلو میں ہے اور شہزادی مسجد زیارت کے لائق ہے۔ میں دنیا جہاں میں پھرا ہوں اور میں نے دنیا کی درجنوں بڑی مسجد دیکھی ہیں، لیکن استنبول کی مساجد کا کوئی مقابلہ نہیں، کیونکہ ترک سلطان صرف مسجدیں نہیں بنواتے رہے بلکہ یہ مسجدوں کی شکل میں اسلام سے اپنی محبت زمین پر رقم کرتے رہے۔ استنبول کی شامیں بھی دلچسپ تجربہ ہیں۔ میں مغرب سے ذرا پہلے کمرے سے نکل جاتا تھا اور کبھی سلطان احمد کی قدیم علاقے بلیو ماسک، نیلی مسجد آیا صوفیہ، باسفورس کے کنارے، گولڈن ہارن کے ساحل، اور کبھی سلطان ایوب کے قدیم مارکیٹ اور کبھی گرینڈ بازار کی تنگ و تاریک گلیوں میں کھڑا ہو جاتا تھا۔ مغرب کے وقت استنبول کی مسجدوں سے اذان کی آواز آتی تھی اور پورے استنبول کی فضا اس آواز سے معطر ہو جاتی تھی۔ باسفورس کے شام دنیا کی خوبصورت ترین شاموں میں شمار ہوتی ہے۔ دنیا بھر سے لاکھوں سیاح اس شام کے نظارے کے لیے استنبول آتے ہیں۔ یہ لوگ شام سے پہلے کروز اور بحری جہازوں پر سوار ہو جاتے ہیں یا پھر کسی پہاڑ کی چوٹی پر کسی ریستوران کے ٹیرس پر بیٹھ جاتے ہیں اور پھر اپنے سامنے استنبول کے افق پر شام کو قطرہ قطرہ اترتے دیکھتے ہیں۔ دنیا کے تمام افق مغرب کے وقت سرخ ہو جاتے ہیں، لیکن استنبول کے افق کی لالی دنیا میں کسی دوسری جگہ دکھائی نہیں دیتی۔ آپ کے سامنے زمین کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک سرخ آگ کی ایک پٹی ہوتی ہے۔ اس پٹی کے اوپر اندھیرے کی چادر آہستہ آہستہ اترتی ہے، جبکہ پٹی کے نیچے باسفورس کے سنہری پانی ہلکورے لیتے ہیں، اور ان ہلکورے لیتے پانیوں میں استنبول کی روشنیاں چراغ کی طرح ایک ایک کر کے روشن ہوتی جاتی ہیں، اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے جب افق کی سرخ لالی آسمان کے اندھیرے اور استنبول کی تیز روشنیوں میں تحلیل ہو جاتی ہے، اور آپ جب یہ منظر اذان کے پس منظر میں دیکھتے ہیں تو آپ کی روح کی گہرائیاں تک روشن ہو جاتی ہیں۔ آپ سرشاری کے ایک ایسے عمل سے گزرتے ہیں جس کا ذائقہ آپ پوری زندگی فراموش نہیں کر پاتے۔ آپ تصور کیجئے یورپ کے خوبصورت ترین شہروں جیسا ایک صاف ستھرا مہذب اور منظم شہر ہو، اور اس شہر میں اذان کی آواز ہو، اور یہ آواز ہزاروں سال پرانی گلیوں سے چھلنی سے گزرتے سفید آٹے کی طرح گرتی ہو، باسفورس کے ٹھنڈے پانیوں سے گلے ملتی ہو، اور پھر اوپر سرخ افق پر پہنچ کر شام کی لالی کی آتشی چہرے پر ٹھہر جاتی ہو، تو آپ اس وقت کیا محسوس کریں گے؟ اور میں استنبول میں یہ منظر روز دیکھتا تھا، اور یہ اذانیں، یہ شامیں اور باسفورس میں نہائے ہوئے یہ منظر میری زندگی کا البم بن چکے ہیں، سنہری یادوں کا البم، اور یہ البم شاید اب پوری زندگی میری روح میں زندہ رہے، دھڑکتی زندہ جاوید تصویروں کی طرح زندہ۔